अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए सुनते हैं करामात फातिमा ज़हरा। मशहूर दास्तां है ये बीबी बतूल की, बीबी बतूल की। मशहूर दास्तां है ये बीबी बतूल की, बीबी बतूल की। खातून खुल्द फातिमा बिनते रसूल की, बिनते रसूल की। दिलचस्प वारदात है ये एक रात की, तन्हा थी घर में फातिमा ज़हरा था ना कोई, ज़हरा था ना कोई। थे जंग पे गए हुए शेरे खुदा अली, गुल था चिराग छाई थी हर सिमत तीरगी, हर सिमत तीरगी। वो सो रही थी पास लिए नूरे ऐन को, यानी कि अपने प्यारे हसन और हुसैन को, हसन और हुसैन को। कुछ रात जब के गुजरी तो एक बुढ़िया नातवा करने को चोरी घर में गई उनके नागहां, गई उनके नागहां। जब उसने ली तलाशी तो निकला न कुछ वहां, पाया न मालो ज़र का कहीं भी कोई निशान, कहीं भी कोई निशान। अफसोस है कि फाक तो खुद उनके घर में था, हालात थे गरीबी के मिलता ही क्या भला। आहट हुई थी बुढ़िया मगर अपने ध्यान में, आवाज आई फातिमा ज़हरा के कान में, ज़हरा के कान में। रोशन चिराग उठ के किया एक आन में, दौड़ाई चारों सिमत नजर फिर मकान में, नजर फिर मकान में। देखा कि एक ज़ईफ़ा है घर में बेहाल ज़ार, सूरत से बेकसी के है हालत आशिकार। उस बुढ़िया की बुतूल से जिस दम मिली नजर, बेताब हो के गिर गई कदमों में दौड़कर, कदमों में दौड़कर। नादिम थी अपनी गलती पे बोली झुका के सर, बेवा हूँ बदनसीब हूँ शौहर गया है मर, शौहर गया है मर। बीबी हूँ 4 रोज के फाकों से बेकरार, बच्चे भी घर में भूख से रोते हैं बार बार, रोते हैं बार बार। बच्चों का हाल मुझसे न बर्दाश्त जब हुआ, मजबूर हो के कर लिया चोरी का फैसला, चोरी का फैसला। सोचा था ये कि तुम हो शहदी की लाडली, घर में नारे होगा जरो माल लाजमी। अफसोस कुछ यहाँ का है और ही, शर्मिंदा हूँ मैं बख्श दो गलती को तुम मेरी। तुमको जनाबे सिफ्ते पैगंबर का वास्ता, पैगंबर का वास्ता। प्यारे रसूल का अली हैदर का वास्ता, तुम दुख्तरे रसूल हो रहमत का हो नुज़ूल। पाते ही तुमसे ताजगी बागे जना के फूल। मजबूर हूँ मैं मेरी दुआ दिल से लीजिए, दुआ दिल से लीजिए। कर दिए माफ ये एहसान कीजिए, इस बात का बुतूल के दिल पर हुआ असर। फरमाया रख के रहमत माबूद पर नजर, माबूद पर नजर। सब कुछ दिया हुआ है खुदा हमारे घर, ले जाओ तुमको जितनी जरूरत हो मालो ज़र, जितनी जरूरत हो मालो ज़र। बुढ़िया ने
سوچا رکھتی ہے یہ بات سبب، زہرا یہ بولی دل سے معبود میرا ہے رب، معبود ہے میرا رب، مالک ہے دو جہان کا تو جانتا ہے سب، کرتا دعا قبول میری آج میرے رب، آج میرے رب، پروردگار صرف اسی میں ہے میری لاد، رکھ لے تو اس غریب کے سر پر عطا کا تاج۔ قصہ ہو گئی یہ دعا ان کی کارگر، پل بھر میں جگمگا اٹھا رحماں سے سارا گھر، رحماں سے سارا گھر، بے تاب ہو کے بڑھیا نے رخ کو جدھر کیا، ہر ایک جگہ میں آیا نظر اس کو مال و زر، جو کچھ تھا اس کے دل میں ہوا دور سب ملال، دے کے دعائیں چلنے لگی گھر میں سے وہ مال، دے کے دعائیں چننے لگی گھر میں سے وہ مال، زہرا نے اس کے دامن مقصد کو بھر دیا، دامن مقصد کو بھر دیا، جو کچھ بچا تھا صبح کو خیرات کر دیا، نیز رنگ یہ نبی کے گھرانے کی شان ہے، نیز رنگ یہ نبی کے گھرانے کی شان ہے، دربار مصطفیٰ کی بڑی آن بان ہے، بڑی آن بان ہے، مشہور داستاں ہے یہ مشہور داستاں ہے یہ بطول کی، مشہور داستاں ہے یہ بی بطول کی، خاتون خلد فاطمہ بنت رسول کی، بنت رسول کی۔ میرے پیارے عزیزوں، آپ لوگوں کو یہ داستان کیسی لگی؟ یہ کوئی دنیاوی قصہ نہیں ہے، کرامات فاطمہ زہرا ہے۔ آپ لوگ اس کو دل سے سنیے، اور اگر آپ کو پسند آئے تو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں پلیز، اور دعاؤں میں زیادہ سے زیادہ آپ لوگ مجھے یاد رکھیں، اور باقی اللہ آپ سب کی پریشانیاں دور فرمائے، اللہ آپ سب کے گھروں میں خیر و برکت عطا فرمائے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ آپ سب کی اور ہم سب کی اولادوں کو نیک کرے میرے مولا، اور ہم سب کی آخرت کو اچھا کرے میرے مولا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔